अस्सलाम वालेकुम। शाम बखैर सारे पाकिस्तान और प्यारे पाकिस्तान। हज़रत मालिक बिन दिनार फरमाते हैं, एक दफ़ा मैं रास्ते से गुज़र रहा था तो देखा एक लड़का, छोटा सा लड़का मिट्टी से खेल रहा है। मिट्टी से खेलते खेलते वो कभी हंसने लगता तो कभी रोने लगता। कहते मैंने इरादा किया कि इसको सलाम करूं। मेरे नफ्स ने कहा कि तू इतना बड़ा आदमी इतने छोटे बच्चे को सलाम करेगा, ये तुम्हारे शायान शान है क्या? मैंने नफ्स से कहा, ए नफ्स, तुझे मालूम नहीं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोटे बड़े को सलाम फरमाते थे। मैंने लड़के को सलाम किया। लड़के ने कहा, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह व बरकातुहू या मालिक इब्ने दिनार। मुझे इतनी हैरत हुई। मैंने इस लड़के से पूछा, तुमने मुझे कैसे पहचान लिया, जबकि इससे पहले तो तुमने मुझे कभी देखा ही नहीं। इस लड़के ने कहा, आपकी और मेरी रूह रोज़े में साक मुलाकात हुई तो मेरा और आपका एक दूसरे से तारुफ अल्लाह करीम ने करवाया। मैंने इस दाना बच्चे से सवाल किया, क्या बच्चे अक्ल और नफ्स में फ़र्क क्या है? इस बच्चे ने जवाब दिया, क्या मालिक बिन दिनार, तुम्हारे नफ्स ने तुमको सलाम करने से रोका, लेकिन तुम्हारी अकल ने तुम्हें इस अनायत से सरफराज किया। मैंने इस बच्चे से पूछा कि ये बताओ, मिट्टी से क्यों खेल रहे हो? इसने कहा, जनाब, हम इसी से तो पैदा हुए हैं। जिस मिट्टी से हम पैदा हुए हैं उसी मिट्टी में हम दफन हो जाएंगे। मैंने पूछा, तुम खेलते खेलते कभी रोते हो, कभी हंसते हो, क्या वजह है? उसने जवाब दिया कि जब मैं अल्लाह के अजाब को याद करता हूँ तो मुझे रोना आ जाता है। मैं रोने लग जाता हूँ, फिर मुझे अल्लाह करीम की रहमत याद आती है तो मुझे हंसी आ जाती है। मैं खुश होता हूँ, मैं हंसने लग जाता हूँ। मैंने इस बच्चे से कहा, अभी तुम बहुत कम सिन हो, बहुत छोटे हो, गुनाहों से पाक हो, फिर क्यों रोते हो? इस बच्चे ने जवाब दिया, मैंने अपनी अम्मी जान को देखा है, जब भी वो आग जलाती हैं तो आग में सबसे पहले छोटी छोटी लकड़ियां डालती हैं, बाद में बड़ी। इसलिए मैं डरता हूँ कि कहीं जब अल्लाह की पकड़ हो तो हमसे ना हो। हमें हर छोटे और बड़े को सलाम करने में झिझक महसूस नहीं करनी चाहिए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नफ्स और अक्ल में फ़र्क यही है कि नफ्स हमेशा नेकी करने से रोकता है, जबकि अक्ल हमें अच्छे फैसले करने में मदद देती है। और दुनिया की हकीकत मिट्टी से बनी है और हम इसी से पैदा हुए हैं, इसी में फना होकर चले जाएंगे। इसलिए हमें दुनिया की हकीकत को समझ करने का माल कर लेने चाहिए। खौफ खुदा और उम्मीद रहमत। एक बंदा मोमिन को हमेशा अल्लाह के अजाब से डरना चाहिए, लेकिन मायूसी कुफ्र है। रब की रहमत से मायूस भी नहीं होना चाहिए। अगर आप ये ख्याल करें कि सबसे गुनाहगार कौन है, तो समझना चाहिए कि वो मैं ही हूँ जो सारी दुनिया से गुनाहगार है।
اور اگر امید باندھنی ہو کہ اللہ کریم سب گناہگاروں میں سے سب سے پہلے کس کو معاف فرما دے گا، تو امید اتنا یقین کامل ہونا چاہیے کہ وہ بھی میں ہی ہوں جسے اللہ کریم معاف فرمائے گا اور آسانی فرمائے گا روز حشر، جب ہر کسی کو اپنے اپنے نفس کی پڑی ہوگی۔ یہ حکایت ہمیں تقویٰ، انکساری، عقل و نفس کے فرق اور آخرت کی تیاری کی طرف متوجہ کرتی ہے۔ آخر میں یہی کہوں گی کہ ملک کے حالات انارکی کی جانب ہیں۔ پتہ نہیں کیوں اس قدر پریشانی ہے، کیوں ہم آپس میں ہی لڑ رہے ہیں، کیوں ہمارے اپنے ہی لوگوں کے ہاتھوں نقصان اٹھا رہے ہیں، کیوں ہم اپنے ہی ملک کو اپنے ہی ہاتھوں سے جلا رہے ہیں۔ صبر اور تحمل کا دامن بالکل نہ چھوڑا کریں۔ جب ہم کسی کی موٹر سائیکل جلاتے ہیں تو یہ خیال رکھا کریں کہ ہمارے جیسا عام بندہ، عام مزدور ہے۔ جب ہم کسی کی گاڑی جلاتے ہیں، کسی کی لاکھوں کی چیز جلا دیتے ہیں، وہ شاید دوبارہ پوری زندگی اس کو نہ بنا سکے۔ کوئی گورنمنٹ عام لوگوں کا نقصان کا ازالہ نہیں کرتی۔ آج میں نے دیکھا سبزی کی پوری مارکیٹ جلی ہوئی ہے۔ اس میں کون لوگ بیٹھے تھے؟ اس میں سارے کے سارے مزدور تھے۔ ان غریب مزدوروں کی دکانیں جلا کر، اس ساری سبزی کو جلا کر کیا ہم نے پایا، کیا ہم نے حاصل کر لیا؟ جب مارکیٹ سے ایک چیز اٹھ جائے گی، باقی لوگوں کو مزید دقت ہوگی۔ جن کی قوت خرید پہلے ہی بہت کم ہے، وہ اور کم ہو جائے گی۔ جو سبزی 300-400 روپے ہمیں پہلے ہی مل رہی ہے، سیلاب کی وجہ سے پہلے ہی سبزیاں اور چیزیں کم ہو چکی ہیں، آپ کے جلاؤ گھراؤ کی وجہ سے وہ مزید مارکیٹ سے غائب ہوں گی، اور اگر ہوں گی تو اس قدر مہنگی کہ ہمارے جیسا عام بندہ اس کو خریدنے سے بھی گھبرائے گا۔ بتائیے، خود اپنے ہی لوگوں کا نقصان کر کے ہم کون سا بھلا کر رہے ہیں غزہ کا؟ لیکن میں یہ بھی کہوں گی کہ اگر کوئی احتجاج کرنا چاہتا ہے غزہ کے لیے تو اس کا حق ہے، نہیں گورنمنٹ کا کام کہ وہ نہتے بے ضرر لوگوں کے اوپر گولیاں چلائے۔ اللہ پاک میرے ملک کی حفاظت فرمائے، اللہ پاک ماؤں کے بیٹوں کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں اس انارکی کی جانب جو دھکیلا جا رہا ہے اس سے بچائے۔ ہم امن و امان کے ساتھ رہیں اور ہم آپس میں اتفاق، محبت، یکجہتی کے ساتھ۔ کہتے ہیں حکومت ماں ہوتی ہے، ریاست ماں ہوتی ہے۔ ماں اتنی بے درد کیسے ہو سکتی ہے کہ اپنے ہی بچوں کو پیروں تلے روندنے لگے، اپنے ہی بچوں کے گلے کاٹنے لگے؟ برائے مہربانی زیادہ، تھوڑا نہیں زیادہ غور فرمائیے کہ ہم کہاں پہ غلط ہیں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ آپ کی مشکلوں کو آسانیوں میں تبدیل کرتا رہے۔ ہم سب آپ کے لیے دعا گو اور آپ میرے لیے کر دیا کریں۔ بہت شکریہ۔ اور اینڈ میں پھر یہی کہوں گی کہ میرے چینل کو برائے مہربانی کر دیا کریں سبسکرائب۔ اللہ نے